बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लामिक लीडर के प्यारे दोस्तों, कय्यूम अल्लाह ताला के सिफाती नामों में से एक नाम है। कय्यूम के मानी खुद भी कायम और मखलूकात का कायम रखने वाला और खबरगिरी करने वाला, मुआमलात की देखभाल करने वाला है। अल्लाह अल कय्यूम है, यानी हर मखलूक की तख्लीक, तरबियत, रिज्क, इनकी हिफाजत, उनके आखिरत में हिसाबो किताब की जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सुब्हान व तआला के पास है। वो अल्लाह ही है जो ये सारे काम सरअंजाम देगा और इन कामों को करने के लिए वो किसी का मोहताज नहीं। जमीन और सातों आसमान और उनके अंदर रहने वाली सब मखलूकात उसके सहारे कायम है। देखभाल करने वाला, कायनात को कायम रखने वाला और संभालने वाला, जो पूरी कायनात का मुहाफिज और निगरान है। उसकी हयात कामिल और जाती तौर पर कायम है और आसमान और जमीन वालों को कायम रखने वाला है। बल्कि मैं यूं कहूंगा कि तमाम इंतजामात, रिज्क और तमाम हालात उसके हाथ में हैं। लिहाजा आज की इस वीडियो में इसमें आजम या हई या कय्यूम के फवायद व बरकात बताऊंगा, बल्कि एक खास अमल भी आपके साथ शेयर करूंगा। इंशाअल्लाह आप इस अमल से खुशहाल हो जाएंगे। इन अल्फाज को पढ़ने का मुकम्मल तरीका जानने के लिए आपसे दरख्वास्त है, हमारी आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आपकी बेहतर तौर पे रहनुमाई हो सके। नाजरीन इकराम, अल्लाह ताला को अल्लाह और माबूद हकीकी मानने का एक नागुज़ीर तकाजा ये है कि उसकी सिफात को माना जाए। एक सिफत हई है और दूसरी कय्यूम है। हई के मानी है जिंदा, कय्यूम से मुराद वो जात है जो खुद से कायम हो, उसे खुद को कायम रखने के लिए किसी सहारे की जरूरत ना हो और इसके साथ साथ वो सबको कायम रखे हुए हो और सबको संभाले हुए हो। इन सिफात के बयान से ये वाज़े करना मकसूद है कि जिंदगी वो ही दे सकता है जो खुद जिंदा है, कायम वो ही रख सकता है जो खुद कायम हो, संभाला और सहारा वो ही दे सकता है जो खुद को संभाले हुए हो और उसे खुद को कायम करने के लिए किसी सहारे की जरूरत ना हो। चनाता कुरान मजीद का ये मुकाम इन माबूदों के मुकम्मल नफी कर देता है जो जिंदा नहीं बल्कि मुर्दा हैं, जो जिंदगी पाने के लिए किसी और हस्ती के मोहताज हैं, जो जिंदगी देने की कुदरत नहीं रखते, जिन्हें अपना वजूद कायम रखने के लिए सहारों की जरूरत होती है, जो हकीकी सहारा बनने की सलाहियत से महरूम है और जो अपनी बका और अपने कयाम के लिए एक हय्यो कय्यूम के मोहताज हैं। इसलिए अल्लाह को इलाहा और माबूद मानने का मतलब यह है कि जिंदगी भी उसी से मांगी जाए और सहारा भी उसी से तलब किया जाए। इंसान अगर थोड़ा सा गौर करे तो हजारों और लाखों नेमतें उसे घेरे हुए हैं। इसलिए अल्लाह ताला ने अपनी सिफात में से खास तौर पर तख्लीक को बयान किया है। अल्लाह ताला के इस इस्म अल कय्यूम से बंदा का नसीब ये है कि वो माँ सवाए अल्लाह से बिल्कुल बेपरवाह हो जाए। बुजुर्ग फरमाते हैं कि जिसने ये जाना अल्लाह ताला कय्यूम है तो उसने तदबीरो इश्तिगाल से निजात पाई और राहतो तफवीज के साथ अपनी जिंदगी गुजारी। लिहाजा अब ना तो बुखल करेगा और ना दुनिया के किसी भी पेश कीमत चीज को कोई अहमियत देगा। अल्लाह ताला के इस इस्म अल कय्यूम के फवायद व बरकात में से है कि जो शख्स बवक्त सहर इस इस्म की बहुत ज्यादा पढ़ा करे तो लोगों के कलूब में इसका तसर्रुफ जाहिर होगा, यानी तमाम लोग उसे महबूब व दोस्त रखेंगे। और अगर कोई शख्स इस इस्म को बहुत ज्यादा पढ़े तो इसके तमाम अमूर बहस्बे दिल पूरे होंगे। दोस्तों, इमरजेंसी पैसे या कोई भी मसला हल करने के लिए सिर्फ 33 बार या हय्यो या कय्यूम बेरहमती का अस्तगीस पढ़ें। जो शख्स रोजाना इस इस्म मुबारक या कय्यूम को 33 मरतबा पढ़ेगा, इंशाअल्लाह लोगों में इसकी इज्जतो साख ज्यादा होगी और तन्हाई में बैठकर विर्द करेगा तो इंशाअल्लाह खुशहाल हो जाएगा। उसकी सुस्ती और काहिली दूर हो जाएगी। इंशाअल्लाह दो अस्मा की तिलावत से नींद का गलबा दूर हो जाता है। बल्कि जो इस इस्म को हर रोज तन्हाई में 70 बार पढ़ेगा, इंशाअल्लाह
کن ذہنی سے نجات پائے گا اور اس کا حافظہ قوی اور دل منور ہو جائے گا۔ اور جس آدمی کو نیند نہ آتی ہو وہ 100 بار یا حیو یا قیوم پڑھے، انشاءاللہ نیند آ جائے گی۔ یہ عمل دوسرے پر بھی کیا جا سکتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا کہ وہ یہ دعا صبح و شام پڑھا کریں، یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث۔ جو شخص بکثرت اس کا ورد رکھے گا انشاءاللہ لوگوں میں اس کی عزت زیادہ ہوگی۔ سحر کے وقت جو کوئی بلند آواز سے اس کو پڑھے گا اس کا تصرف دلوں میں ظاہر ہوگا، یعنی لوگ اس کو دوست رکھیں گے۔ جو 41 بار روزانہ یہ دعا مانگے گا تو انشاءاللہ اس کا مردہ دل زندہ ہو جائے گا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی پریشانی لاحق ہوتی تو آپ یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث کا ورد فرماتے۔ یاد رہے دوستو، قرآن شریف میں 300 کے قریب یہ کلمہ مختلف شکلوں میں آیا ہے۔ پھر بہت سی نعمتیں گنا کر پوچھا گیا ہے اور انسان نے ہر نعمت کی تخلیق کے متعلق یہی بتایا ہے کہ اللہ نے پیدا کی ہے۔ پھر بغیر سوال کیے کئی مقامات پر بتایا گیا کہ اللہ نے یہ نعمتیں تمہارے اور دوسرے جانداروں کے لیے پیدا کی ہیں۔ اگر انسان سے پوچھا یا کہا جائے کہ زمین و آسمان اور جو کچھ ان میں ہے اسے کس نے پیدا کیا، تو ضرور یہی جواب دے گا کہ اللہ نے پیدا کیا ہے۔ اگر یہ پوچھا جائے کہ انسان کو کس نے پیدا کیا تو ضرور یہی جواب دے گا کہ اللہ نے پیدا کیا ہے۔ اگر پوچھا جائے کہ دن، رات، سورج اور چاند کس نے پیدا کیے تو جواب یہی دے گا کہ اللہ نے یہ سب پیدا کیا ہے۔ اگر انسان سے پوچھا جائے کہ بارش کون برساتا ہے اور اس سے یہ پوچھا جائے کہ کھیتیاں کون اگاتا ہے تو ضرور یہی جواب دے گا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہی ہے جو ہزاروں لاکھوں برسوں سے انسانوں کو پیدا کیے جا رہی ہے۔ البتہ اس تناسب میں کبھی کبھار معمولی سی کمی کر دیتا ہے کہ کسی صدی میں لڑکیاں معمول سے زیادہ پیدا ہو جائیں۔ یہ کون ہے جو انسانوں کے تناسب میں کمی بیشی کر رہا ہے؟ سب کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ کے بس میں ہے، جو وہ چاہتا ہے پیدا کرتا ہے۔ اگر انسان سے یہ پوچھا جائے کہ موت اور حیات کس کے اختیار میں ہے تو یہی کہے گا کہ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے۔ جب کائنات میں سب کچھ وہی پیدا کرتا ہے تو پھر حکم اور امر بھی اسی کا چلنا چاہیے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو القیوم کہا جاتا ہے۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں زندگی میں تمام چیزوں میں غور و فکر کر کے اپنی ہمیشہ رہنے والی ذات کی اطاعت کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ابھی اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کیجیے گا، کیونکہ مخلوق خدا کی بے لوث خدمت کا جذبہ آپ کی بگڑی بنا سکتا ہے۔ اور اگر آپ ہمارے چینل اسلامک لیڈر کو سبسکرائب کر چکے ہیں تو اپنی رائے سے ہمیں کومنٹس کے ذریعے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ کومنٹس میں آپ ہم تک اپنے سوالات بھی پہنچا سکتے ہیں۔ ہمارے چینل کو اسی طرح دیکھتے رہیے۔ ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔